लोगों ने टोकन लेने, फिर इस तरफ मस्जिदुल हरम जाने। इंशाल्लाह आज कबूतर और भी बहुत ज़्यादा है। देखो माशाल्लाह कितनी बड़ी तादाद में वर्कर आ रहे हैं। ये सामने जो है यहाँ से वर्कर जाते हैं, यहाँ से वर्कर जाते हैं, वहाँ से जो है हाजी जाते हैं। वर्कर वहाँ से भी जाते हैं, लेकिन जो मताफ में काम करता हूँ माशाल्लाह, अभी मैं जाता हूँ अंदर आप लोगों को ज़ियारत कराता हूँ। सामने से मैं अंदर आया, ये एक ही रास्ते पहले भी बताया, मस्जिदुल हरम में आते वक्त कज़ा पार्किंग से यहाँ तक जो है एम्बुलेंस में जना जाते, फिर यहाँ से आगे ये छोटी छोटी गाड़ी यहाँ पे ये सामने खड़े, यहाँ पे इसमें लेके जाते, 5 नंबर गेट के अंदर पढ़ाए जाते। ये जो है लूस्ट एंड फाउंड, आप लोगों से जो भी चीज़ गुम हो जाए यहाँ पे उसका रिपोर्ट दर्ज करा सकते, यहाँ से ले सकते हैं, या अगर आप लोग गुमशुदगी का जो भी चीज़ मिल जाए यहाँ पे जमा करें। इस तरफ ये हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जय पैदाइश, यहाँ पे उनका पैदाइश हुआ था, लाइब्रेरी मकतब मकतूल मुकरमा। यहाँ पे आप लोगों ने फ्री बैग्स रखने जो आप लोगों के साथ सामान हो। ये टनल जो है दो, यहाँ से लोग हज के लिए पैदल जाते हैं, मीना मुज़दलिफ़ा अरफात जमरात की तरफ निकले जाए। और ये बसें जो है ये अजीज़ा की तरफ फ्री जाती है, कोई चार्जेस नहीं है इसका। और इस तरफ ये जबल कुबैश, यहाँ पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़ा होकर चांद के 2 टुकड़े किए थे माशाल्लाह। सुबह सुबह की खूबसूरत जो आप लोग देख रहे हैं, ये अबू जहल का घर था पहले, अभी टॉयलेट है, आगे लेडीज़ भी है, इस साइड जेंट्स है। ये तुर्की का एक ग्रुप है माशाल्लाह, बहुत बड़ा ग्रुप है। ये सामने यहाँ पे जमजम पानी है, यहाँ से आप लोगों ने बोतल भरने, और वो सामने जो है फ्री व्हील चेयर का दफ्तर, अगर आप लोग को चाहिए जिसको कराना उसको साथ लाजमी लेके आने। सामने जो है ये लाल ब्रिज, इसके नीचे सफ़ा मरवा का 25 नंबर गेट है, वहाँ से निकल के ये हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का घर था पहले, ये लकीर वाला मार्बल जितना ये सेफ्टी कवर किया हुआ है। इस तरफ ये अबू जहल का घर था, अभी टॉयलेट है, इस साइड लेडीज है, आगे जेंट्स है। और ये सामने यहाँ पे बाल काटने वाला आ गया, यहाँ पे फ्री बाल काट दे, कोई चार्जेस नहीं है इनका, ये अभी सऊदी की हुकूमत ने लगाया। ये रास्ते जाते स्ट्रेट WC3 जियाद रोड, इब्राहिम खालिद रोड, हिजरा रोड, ये जगह नमाज के लिए बनाते। और ये रास्ते स्ट्रेट जाते हैं WC3 जियाद रोड, इब्राहिम खालिद रोड, हिजरा रोड। ये काम वाली जगह ख़त्म हो के इदारे तरफ यहाँ पे 19 नंबर गेट है, वहाँ से आप लोगों ने जाने उम्रे के लिए। सुबह सुबह के टाइम में मैं काबा शरीफ के पास आया माशाल्लाह, सुबह सुबह का टाइम है, तारीख़ है आज तारीख़ है 23 जुलाई 2025, बुध का दिन है। सुबह सुबह का टाइम है माशाल्लाह, आना काबा शरीफ की लाइव मनाज़िर है, 10 मिनट कम 7 बजे का टाइम है। ये मुकाम इब्राहिम के सामने की जगह, यहाँ पे नफल पढ़ने का सवाब ज़्यादा है। यहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफल पढ़ा था, इसलिए यहाँ पे नफल पढ़ने का सवाब ज़्यादा है। यहाँ पे इंडोनेशिया का एक ग्रुप भी खड़ा है माशाल्लाह, बहुत बड़ा ग्रुप है। सुबह सुबह की ये खूबसूरत मनाज़र आप लोग देख रहे हैं तवाफ़ी काबा की। ये देखें माशाल्लाह, आज बहुत क्राउड है, सुबह के टाइम पे बहुत रश है। उस साइड से नौकर से जो है लोग सफ़ा मरवा की तरफ जा रहे माशाल्लाह, तवाफ़ी काबा की लाइव मनाज़िर है। इस साइड भी लोग बहर आ रहे माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ये काबा शरीफ के गेट के सामने जो जगह है मैं दिखाता हूँ अभी, ये जिधर ये सफ़ेद लिखाई के नीचे किसी ने हाथ रखा हुआ, ये मुल्तज़म की जगह, यहाँ पे दुआरत नहीं होता। यहाँ पे अल्लाह पाक को गड़गड़ाने, अल्लाह पाक से दुआएं मांगने। और ये दूसरी साइड पे जो है रुकने अजरेसवत है, अजरेसवत का बोसा लेने, बैक साइड पे रुकने अमाने को हाथ लगाने। रुकने अमानी और अजरेसवत के सेंटर में अल्लाह मारुफाना का जिक्र ज़्यादा से ज़्यादा करना है। और मुल्तज़म की जगह अल्लाह पाक को गड़गड़ाने, यहाँ पे अल्लाह पाक से दुआएं मांगनी। यहाँ पे दुआरत नहीं होता क्योंकि यहाँ पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं मांगी थी। ये मुकाम इब्राहिम है, इसके अंदर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान है। और ये मीनार जो है ये हतीम है, यहाँ इसका टाइमिंग है, यहाँ पे लोग नफल पढ़ते हैं। इसका टाइमिंग है सुबह 8 से 10 तक लेडीज़ का टाइम है,
رات کا 10:30 بجے سے 2 بجے تک جو ہے مرد حضرات کا ٹائمنگ ہے. اس طرف یہ 2 پلر جو ہے یہ فات بورڈ کے ساتھ میں تھوڑا زوم کر رہا ہوں. یہ پلر جو ہے یہاں پہ حضرت ام خانیہ رضی اللہ عنہا کا گھر تھا. یہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ گئے تھے. یہاں سے معراج کا سفر سٹارٹ ہوا تھا. اسے ابھی میں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں. ابھی میں دوسری سائڈ آیا کعبہ شریف کے. ماشاءاللہ یہاں سے زیارت کرے. اللہ پاک یہ خوبصورت ویو ہر مومن مسلمان کو دکھائے. اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے. روز رسول پہ حاضر نصیب کرے. بہت رونق ہے ماشاءاللہ. صبح کا ٹائم ہے. یہ انڈونیشیا کا ایک گروپ ہے. بہت بڑا گروپ ہے ماشاءاللہ. سبحان اللہ. جس طرف بھی دیکھو انڈونیشیا کی لوگ ہیں. انڈونیشیا کے لوگ آپ لوگوں کو نظر آئے گا ماشاءاللہ. ہر طرف گروپ ہے. اس طرف بھی گروپ دیکھے. اس طرف بھی دیکھے ماشاءاللہ. یہ فتح گیٹ کے سامنے جو راستہ ہے اس کے سامنے جو کولر رکھے ماشاءاللہ. صبح کے ٹائم مسجد الحرم میں بہت رش ہوتے ہیں. یہاں کے مقامی لوگ بھی آتے ہیں. اس وجہ سے بہت رش ہوتے ہیں ماشاءاللہ. کعبہ شریف کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھو آج ہر طرف جس طرف بھی دیکھو انڈونیشیا کے گروپ ہے. اس سائڈ بھی ہے, اس سائڈ یہ سامنے بھی بیٹھے ہیں, اس سائڈ بھی آ رہے ہیں. وہ پیلے کلر والے بھی ہے. فرنٹ سے دکھایا وہاں بھی انڈونیشیا والے تھے. 100 میں تقریباً 50% انڈونیشیا کے لوگ یہ یہاں پہ ابھی فی الحال موجود ہیں ماشاءاللہ. طواف کعبہ کی یہ خوبصورت جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو نصیب کرے. اس سائڈ مکہ حرم شریف کی خادمین آ گئے, صفائی کر رہے. خوش نصیب لوگ ہیں جو اللہ پاک کے گھر میں صفائی کرتے ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ. بہت رونق ہے ماشاءاللہ حرم شریف میں. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو روز رسول پہ حاضر نصیب کرے. طواف کعبہ کی زیارت نصیب کرے. آمین یا رب العالمین. بہت رونق ہے ماشاءاللہ مسجد الحرم میں. مسجد الحرم کی یہ لائیو مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. سبحان اللہ. ابھی میں جاتا ہوں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں. صبح کا ٹائم ہے. میں عبداللہ گیٹ کی طرف آیا. یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے ماشاءاللہ. یہاں بھی بہت رونق ہے. بہت بڑی تعداد میں ماشاءاللہ یہاں پہ بھی لوگ بیٹھے. یہ بھی انڈونیشیا کا گروپ ہے. آج پورا دن انڈونیشیا ہے ماشاءاللہ. اس طرف سے پہلے زیارت کرایا. فرنٹ سے پہلے اس سائڈ پہ آیا. ابھی میں بالکل حتیم کے سامنے کھڑا ہوں. یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے ماشاءاللہ. سبحان اللہ. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. روز رسول پہ حاضری دیکھنا نصیب کرے ماشاءاللہ. ڈیلی میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتا ہوں. یہ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں ماشاءاللہ. کعبہ شریف کی لائیو مناظر ہے. آج تاریخ ہے 30 جولائی 2025. کعبہ شریف کی لائیو مناظر ہے. صبح 7 بجے کا ٹائم ہے اور بہت کا دن ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. روز رسول پہ حاضر نصیب کرے. اس طرف بھی یہ ایک گروپ کھڑا ہے. یہ انڈیا کا گروپ ہے. آج کل زیادہ تر انڈیا اور انڈونیشیا کے لوگ گروپس میں آتے ہیں. باقی ملکوں کے اتنے گروپس نہیں ہیں فی الحال. ان دونوں ملکوں کے جو ہے گروپس آج کل آ رہے ہیں.